नाज़रीन, पाकिस्तान कीमती मादनियात से माला माल मुल्क है और दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर हैं। आलमी सोने की दौड़ का एक नया उम्मीदवार जो है पाकिस्तान उभर कर सामने आ रहा है। इससे पाकिस्तान किस तरह से फ़ायदा उठा सकता है? देखें ज़ैनब, सीधी सी बात है कि पाकिस्तान के लिए ना इस दफ़ा अल्लाह ताला की अगर रहमत से हमकें तो एक ऐसा सुनहरी मौका है कि पाकिस्तान इस वक्त एशिया में जो है ना मिनरल हब बन सकता है। और इसमें ये मामला है कि पाकिस्तान सिर्फ 150 अरब डॉलर का मादनी खजाना जो है उसके सोने की दौड़ में उम्मीदवार नहीं बना, बल्कि इसमें यह भी है कि इस तरह से हम अपनी तमाम जो है ना महरूमियाँ उनको भी दूर कर सकते हैं और मुल्क जो है वो तरक्की की एक नई राह पे जा रहा है। और ये मैं नहीं कह रहा, अगर आप देखें तो इकोनॉमिस्ट जो एक दुनिया का एक जो है ना ज़िम्मेदार तरीन जरीदा समझा जाता है, ये उसकी रिपोर्ट है। लेकिन इसके साथ ये भी आपको याद रखना पड़ेगा कि ये सब कुछ हासिल करने के लिए हमें जिन चैलेंजेस का सामने उनमें बदउनवानी, अदम इस्तेहकाम और जो सिक्योरिटी के खतरात हैं वो हैं। लिहाजा वो कहते हैं ना गुड गवर्नेंस, उसके बगैर इस हम जो मकसद है इसको हासिल बड़ा आपने वैलिड पॉइंट रेज किया है कि शफाफियत और अगर हम कानूनी तरीके से दुरुस्त लेकर चलेंगे तमाम तर मामलात को तो हम फ़ायदा ले सकते हैं। आपके ख्याल में फिर पाकिस्तान की हुकूमत को क्या इक़दामात करने चाहिए? नहीं, पर हुकूमत का ये मामला देखें, SIFC ने इसमें अपना बड़ा किरदार अदा किया, उनका बड़ा रोल है। अब हुकूमत को यही है कि लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल वहाँ पे बेहतर हो, ताकि जो इन्वेस्टमेंट लेके बाहर से गैर मुल्क की कंपनियां आ रही हैं वो करें। और फिर रिकॉर्ड एक देखें हमें कितना अरसा लगा। ये काम ऐसा नहीं होता मिनरल्स का कि एकदम से आपने इधर से फोटोकॉपी के लिए कागज़ डाला और उधर से निकल आया। इस पे महीने साल लग जाते हैं, बल्कि कई दफ़ा साल लग जाते हैं। तो उसमें यह भी आपको देखना होगा कि लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल बहुत अच्छी हो और फिर जो कंपनीज आएँ उनके लिए उस तरह से फैसिलिटेशन हो कि वो यहाँ पे मज़ीद सरमायाकारी करें और यहाँ पे काम जो है दिन रात काम हो। लेकिन अगर उनको सही माहौल ना मिला, वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल बेहतर ना हुई, दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, तो फिर तो वहाँ कुछ भी नहीं होगा। इमरान साहब, सऊदी अरब के साथ भी हमारे मुआहदे हुए, चीन के साथ भी मुआहदे हो रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं इन मंसूबों से या इन मुआहदों से पाकिस्तान की मईशत जो है वो आगे जाके आपको मुस्तहकम नज़र आ रही है? देखिए, सऊदी अरब और चीन जो है ना वो इस वक्त पाकिस्तान में बहुत उनकी गहरी नज़र है और वो जो करने जा रहे हैं, आप ये देखें कि एक तरफ शंघाई जो है वो चीन जो है वो यहाँ पे बहुत सारी इन्वेस्टमेंट है और ख़ास तौर पे उनका ये बड़ा मामला है कि वो शंघाई इलेक्ट्रिक जो है वो यहाँ पे एक बड़ी सरमायाकारी कर रही है। और दूसरी तरफ अगर सऊदीया की बात करें तो रेकोडिक में भी सऊदीया है और फिर चीन आप देखें तो वो भी वहाँ पे आपको मौजूद नज़र आता है। फिर सऊदी अरब जो है उनके क्राउन प्रिंस का एक मुतवक्को दौरा है यहाँ पाकिस्तान का। और आप ये देखेंगे जो आजकल ये सारे वफूद आ रहे हैं पाकिस्तान में सऊदीया से, ये सब वफूद इसलिए आ रहे हैं कि यहाँ पे क्राउन प्रिंस के दौरे से पहले बहुत सारे मामला जो हैं वो तय कर लिए जाएँ ताकि वो आएँ तो अमली तौर पर वो एग्रीमेंट्स करके यहाँ पर काम शुरू किया जा सके। और मैं आपको ये बता दूँ कि अल्लाह की रहमत से पाकिस्तान जो है वो जोग्राफियाई तौर पे एक ऐसी जगह पे है और अल्लाह ने इस खित्ते को माला माल किया। बिल्कुल इमरान साहब, एक और पॉइंट के अब तवानाई के मंसूबे भी पाकिस्तान में जो हैं वो नए मंसूबे होने जा रहे हैं, तो क्या समझते हैं आने वाले टाइम में बिजली भी सस्ती हो जाएगी? आवाम को खुशखबरी मिल सकती है? देखिए, आवाम को खुशखबरी ये मिलेगी कि एक तो बिजली लाजमी सस्ती होगी, लेकिन दूसरा देखिए पाकिस्तान में लिथियम के ज़खायर मिले हैं, पाकिस्तान में तांबे के ज़खायर मिले हैं, पाकिस्तान में मज़ीद जो बड़ी दुनिया की बेशकीमत मादनियात हैं उनके ज़खायर मिले हैं। तो अगर यहाँ पे वैसे खुशहाली आ जाती है, लोगों के पास कुव्वत ख़रीद लोगों की बेहतर हो जाती है, तो फिर महंगी बिजली भी उन्हें सस्ती लगेगी। इस वक्त हमें बिजली इसलिए भी महंगी लगती है कि हमारे पास कुव्वत ख़रीद ही नहीं है। एक आम आदमी अगर कमाई थोड़ी करता है तो उसको खर्चा ज़्यादा लगता है। लिहाजा एक तो ये कि ये चीज़ें बिजली वैसे भी सस्ती होगी, लेकिन जब लोगों के पास पैसा आना शुरू होगा तो उनकी ज़िंदगी में आसाइशें बढ़ जाएंगी। बिल्कुल इमरान साहब, हर सूबे के अंदर वसाइल से माला माल हर सूबा है हमारा। पंजाब देख लें, सिंध, बलूचिस्तान, कोयटा, मतलब ओवरऑल बलूचिस्तान देख लें, तो हमारे पास इतने वसाइल हैं कि अगर हमें बैरूनी सरमायाकारी की ज़रूरत
ضرورت ہے تاکہ ڈیفینیٹلی ڈگ آؤٹ کیا جا سکے ان تمام تر اپرچونٹیز کو جس کے ذریعے روزگار فراہم کیا جا سکے لوگوں کو. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ابھی پنجاب کی بات کی جائے، خاص طور پہ پنجاب کے بارے میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ پنجاب وسائل سے مالا مال صوبہ ہے، اور سعودی عرب کی آپ بات کر رہے تھے، میں ایک اسٹیٹمنٹ پڑھ رہی تھی، اس میں یہی کہا جا رہا تھا کہ پنجاب جو ہے وہ ٹاپ پر ہے اس وقت، کہ اتنے وسائل ہیں لیکن ہمارے پاس بہتر وہ اپرچونٹی نہیں ہے یا بہتر راستہ نہیں ہے ٹو فائنڈ آؤٹ. میں اب آپ کو تھوڑا سی بات دیکھیں، پہلے کیا تھا؟ پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ سوئی گیس ہے جو وہ سوئی کے مقام سے نکلی اور صرف بلوچستان میں یا پھر سندھ میں نکلنا شروع ہوئی. اب آپ کو لیٹسٹ پوزیشن پتہ ہے کہ جو کے پی سے سوئی گیس نکل رہی ہے، جو گیس کے ذخائر کے پی سے مل رہے ہیں، کڑک سے اور دوسرے، اور وہ قدرتی گیس جو وہ اس کی کوالٹی سوئی سے نکلنے والی کوالٹی سے کہیں بہتر ہے. پنجاب کی اگر بات کریں تو یہاں جو پنک سالٹ ہے اس کو دیکھ لیں، چنیوٹ میں جو آئرن کے ذخائر ہے وہ دیکھ لیں، پھر سونا نکل کئی جگہ سے ہے. تو یہ پنجاب جو ہے یہ دیکھیں، بلوچستان دیکھیں، کے پی دیکھیں، سندھ دیکھیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ پورے ملک میں یہ ہمارے پاس ذخائر تو ہیں، لیکن وہ جذبہ ہونا چاہیے، وہ کریج ہونی چاہیے اور وہ وسائل ہونے چاہیے کہ ہم پوری ایمانداری سے ان چیزوں کو نکال کے اور پھر اس ملک کی ترقی پہ خرچ کریں. بالکل. اب بیرونی طور پہ ہمیں سرمایہ کاری بھی یقینی طور پہ ملے گی، آگے جا کے مدد بھی مل رہی ہے. عمران صاحب، ایس آئی ایف سی جس طرح سے توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کرا رہی ہے، کیا کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان توانائی میں خود کفالت کی منزل طے کرتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں زینب، اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں. ایس آئی ایف سی کے رول سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا، لیکن معاملہ یہ کہ کیا توانائی کے جو ذخائر ہیں صرف وہ پورے کر لینا ہی کافی ہے؟ پھر وہی بات ہے کہ توانائی کے اب بجلی تو ہمارے پاس سرپلس ہے، لیکن اگر مہنگی اتنی ہے کہ کوئی صنعت کار اس کو یوز ہی نہیں کر سکتا، عالمی منڈیوں میں مقابلہ ہی نہیں کر سکتا، ایکسپورٹ کے لیے دیکھیں اگر اس کا لاگت ہی پوری نہیں ہو سکتی تو ہم نے پھر ایسی توانائی کو کیا کرنا؟ لہٰذا اس پہ بھی ضرورت ہے اس وقت کہ ایسے جو ذخائر ہیں، جو ایسے طریقہ کار ہیں وہ اپنائے جائیں کہ جس سے ہمیں سستی توانائی ملے. بالکل بالکل. پاکستان بڑے معاہدے کر رہا ہے، بڑے منصوبے جو ہیں پاکستان کے طے پا رہے ہیں چین کے ساتھ، سعودی عرب کے ساتھ، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر مناسب شفافیت اور قانونی طریقہ کار ہمارا مناسب ہوگا تو یقینی طور پہ پاکستان جو ہے وہ سرمایہ کاری اور روزگار کے مواقع جو ہیں پاکستانیوں کو ملیں گے اور پاکستان زرعی ملک سے صنعتی ملک بن سکتا ہے. تو اب سب کی نظریں جو ہیں انہی معاہدوں کی طرف ہیں کہ پاکستان کے لیے نئے راستے کھلیں گے. عمران صاحب، ہر صوبے کے اندر وسائل سے مالا مال ہر صوبہ ہمارا، پنجاب دیکھ لیں، سندھ، بلوچستان، کوئٹہ، مطلب اوورال بلوچستان دیکھ لیں، تو ہمارے پاس اتنے وسائل ہیں کہ اگر ہمیں بیرونی سرمایہ کاری کی ضرورت ہے تاکہ ڈیفینیٹلی ڈگ آؤٹ کیا جا سکے ان تمام تر اپرچونٹیز کو جس کے ذریعے روزگار فراہم کیا جا سکے لوگوں کو. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ابھی پنجاب کی بات کی جائے، خاص طور پہ پنجاب کے بارے میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ پنجاب وسائل سے مالا مال صوبہ ہے، اور سعودی عرب کی آپ بات کر رہے تھے، میں ایک اسٹیٹمنٹ پڑھ رہی تھی، اس میں یہی کہا جا رہا تھا کہ پنجاب جو ہے وہ ٹاپ پر ہے اس وقت، کہ اتنے وسائل ہیں لیکن ہمارے پاس بہتر وہ اپرچونٹی نہیں ہے یا بہتر راستہ نہیں ہے ٹو فائنڈ آؤٹ. میں اب آپ کو تھوڑا سی بات دیکھیں، پہلے کیا تھا؟ پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ سوئی گیس ہے جو وہ سوئی کے مقام سے نکلی اور صرف بلوچستان میں یا پھر سندھ میں نکلنا شروع ہوئی. اب آپ کو لیٹسٹ پوزیشن پتہ ہے کہ جو کے پی سے سوئی گیس نکل رہی ہے، جو گیس کے ذخائر کے پی سے مل رہے ہیں، کڑک سے اور دوسرے، اور وہ قدرتی گیس جو وہ اس کی کوالٹی سوئی سے نکلنے والی کوالٹی سے کہیں بہتر ہے. پنجاب کی اگر بات کریں تو یہاں جو پنک سالٹ ہے اس کو دیکھ لیں، چنیوٹ میں جو آئرن کے ذخائر ہے وہ دیکھ لیں، پھر سونا نکل کئی جگہ سے ہے. تو یہ پنجاب جو ہے یہ دیکھیں، بلوچستان دیکھیں، کے پی دیکھیں، سندھ دیکھیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ پورے ملک میں یہ ہمارے پاس ذخائر تو ہیں، لیکن وہ جذبہ ہونا چاہیے، وہ کریج ہونی چاہیے اور وہ وسائل ہونے چاہیے کہ ہم پوری ایمانداری سے ان چیزوں کو نکال کے اور پھر اس ملک کی ترقی پہ خرچ کریں. بالکل.